अपने में तुझे चैन चाहता है तो तू अपने माँ बाप को राजी कर लो। आखिरत में जब रब्बे कदीर की बरगाह में जब तुझे है ना शानो शौकत के साथ परवरदिगार आलम के सामने खड़ा होने के काबिल बनना चाहते हो तो अपने माँ बाप को राजी कर लो। लेकिन आज अफसोस है कि आज हमारे माँ बाप, बूढ़े माँ बाप आज रोती रहती हैं, बिलखते रहते हैं। बाप एक एक रुपया का इंतजाम करते हैं कि ताकि मेरे बच्चे को कोई तकलीफ ना हो, कहीं से कोई दुश्वारी पैदा ना हो। लेकिन आज बेटा नाफरमान, आज बाप के मरने के बाद, आज माँ के गुजरने के बाद, आज 20वां 40वां करने के बाद अपने माँ बाप के नाम से इसाली सवाब करना भूल जाता है, खैर खैरात करना भूल जाता है, ज़कात करना भूल जाता है। लोगों, जब अपने माँ बाप, अल्लाह तबारक व तआला ने इरशाद फरमाया कि सबसे बेहतर औलाद और सबसे बेहतर इंसान दुनिया के अंदर वही है जो अपने माँ बाप की जब तक अपने हयात में पाता है, अपने माँ बाप को दिलो जान से है ना खुश करता है। जब उस दुनिया से रुखसत हो जाता है तो जब तक अल्लाह तबारक व तआला उस औलाद को जिंदगी बख्शता है, उस अपनी जिंदगी में सारी जिंदगी अपने माँ बाप के नाम से इसाली सवाब करता है। आपको मालूम होना चाहिए, अल्लाह तबारक व तआला इरशाद फरमाता है कि जब दुनिया के अंदर माँ बाप के गुजरने के बाद जब औलाद कुरान की तिलावत करता है, जब नफिले नमाज पढ़ता है, नमाज की पाबंदी करता है, जब बड़ों की अदब करता है, जब आलिम दीन की खिदमत करता है, तो यकीनन ऐसे आमाल से अब उनके माँ बाप की रूह खुश होती है। जब आप कुरान पढ़ के जब आप अपने माँ बाप के लिए दुआ करते हैं, आपकी माँ बाप की रूह खुश होती है। जब नबी की महफिल सजाकर जब अपने खानदान वालों की बख्शिश के लिए दुआ करते हैं, आपके खानदान वालों की रूह खुश होती है। जब रूह खुश होती है तो यकीनन वो लोग भी रब की बरगाह में दुआ करते हैं कि ऐ पाक परवरदिगार, जिस तरीके से मेरी रूह को खुश करने के लिए मेरी गुनहगार औलाद ने कुरान की तिलावत करके हमारी रूह को खुश किया है, अज़ाबे जहन्नम से निजात दिलाया है, अज़ाबे कब्र से निजात दिलाया है। मौला, तू दुनिया के अंदर कसबे हलाल रिज़्क मेरी औलादों को अता फरमा और मेरी औलादों को तंदुरुस्ती अता फरमा। तो यकीनन जब औलाद अपनी माँ बाप के लिए दुआएं करते हैं तो अल्लाह तबारक व तआला उस कुरान की बरकत से, नबी की महफिल की अजमत के सदके तुफैल में, सुभान अल्लाह अल्हम्दुलिल्लाह माशाअल्लाह के सदके तुफैल में यकीनन इस दुनिया के अंदर भी है ना आपको कामयाबी दिलाएगी, कब्र के अंदर भी कामयाबी दिलाएगी और आखिरत में भी आपको कामयाबी दिलाएगी। इसलिए आप दुनिया के अंदर जब तक जिंदा रहे कुरान पढ़ के अपने माँ बाप के नाम से, अपने खानदान वालों के नाम से इसाली सवाब करते रहे, ताकि अल्लाह तबारक व तआला उस मरहूम के सदके में हम सबको भी यहाँ आबाद रखे और उस मरहूम को भी मग़फ़िरत अता फरमाए। दुरूद पाक पढ़े, अल्लाहुम्मा सल्ली अला सय्यिदना मौलाना मुहम्मदिन बारिक व सल्लिम, सलातो व सलाम अलैका या रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु तआला अलैहि वसल्लम। एक मर्तबा का वाक़या है कि एक बाप यानी दुनिया के अंदर से जब गुजरे तो दुनिया में जब तक जिंदा थे दारू पिया करते थे, शराब पिया करते थे, ताश में जुआ खेला करते थे और अपने वक्त हराम कारियों में गुजारा करते थे। लेकिन जब इंतकाल कर गए, जब अपने नेक औलाद को जब छोड़ कर गए, जब उनकी औलाद जब कुरान की तिलावत करने लगे, नफिल नमाज पढ़ने लगे, नमाज की पाबंदी करने लगे और उनके नाम से जब इसाली सवाब खैर खैरात जब करने लगे और ये सारे अमाल करने के बाद जब दुआ करने लगे कि पाक परवरदिगार मेरे वालिद गिरामी के कब्र अनवर में रहमत व अनवार की बारिश अता फरमा, मेरे खानदान वालों को मग़फ़िरत फरमा, मेरे और खानदान वाले के सदके में इस अमाल इस नेक अमाल के सदके में हमें भी कामयाबी अता फरमा। तो यकीनन जब इंसान दुआ करता है तो एक मर्तबा का वाक़या है कि वो इंसान जब इस दुनिया से रुखसत हो गया
اور جب قبر کے اندر لٹا کر جب سارے انسان چلے آئے، جب بار بار ہر جمعرات اور جمعہ کو یا آئندہ جب بھی ان کو ذہن میں بات پیدا ہو جاتی تھی کہ چلو اپنے ابا میرے والد گرامی نے مجھے قرآن پڑھنا سکھایا ہے، اپنی محنت سے مجھے قرآن پڑھنے کا علم عطا فرمایا ہے، چلو قرآن پڑھ کے اپنے والد گرامی کے نام سے بخشش کے لیے دعا کر دے، تو یقیناً جب ہے نا انہوں نے ان کا اولاد جب قرآن پڑھ کے فاتحہ کر کے جب سو جاتے ہیں تو دیکھتے ہیں کہ میرا والد گرامی قبر کے اندر تو ہے نا چین و سکون سے دیکھ رہے ہیں کہ نماز پڑھ رہے ہیں اور جنت میں ہے نا ٹہل رہے ہیں۔ جب ان کا نیند کھلتا ہے وہ اچکا ہو جاتا ہے، پریشان ہونے لگتا ہے کہ میرے ابا جان تو یہاں نہیں ہے، میرے ابا جان تو دنیا سے رخصت ہو گئے ہیں، لیکن ہم نے تو خواب میں اپنے باپ کو جنت میں ٹہلتے ہوئے دیکھا ہے۔ تو البتہ کہنے کا مقصد یہ ہے کہ اے نیک اولادو، اگر تجھے اتنی طاقت و قوت دیا ہے تو اپنے باپ کے نام سے ایصالی ثواب بھی کرو۔ اگر قرآن پڑھنا جانتے ہو تو قرآن پڑھ کے اپنے ماں باپ کے نام سے دعا کرو تاکہ تمہارا ماں باپ کا روح بھی خوش ہو جائے اور تمہاری دنیا کے اندر بھی تمہاری روزی روٹی میں برکت ہو جائے۔ سبحان اللہ سبحان اللہ۔ تو یہ کلام اللہ کی برکت ہے، یہ قرآن کی عظمت ہے، یہ اللہ تبارک و تعالیٰ نے ارشاد فرمایا یا ایھا الذین آمنوا وابتغوا الیہ الوسیلہ، اے ایمان والو اللہ سے ڈرو اور اللہ کی طرف وسیلہ تلاش کرو۔ تو یہ چھوٹی چھوٹی اعمال کے ذریعے سے، ان کے وسیلے سے جب آپ اعمال کریں گے تو یقیناً اللہ تبارک و تعالیٰ آپ کو دنیا میں بھی کامیاب عطا فرمائے گا، آخرت میں بھی کامیاب عطا فرمائے گا۔ اللہ تبارک و تعالیٰ قرآن کریم میں ارشاد فرماتا ہے کل نفس ذائقۃ الموت، بے شک ہر انسان کو، ہر جاندار چیز کو ایک نہ ایک دن موت کا مزہ چکھنا ہے۔ اس لیے اللہ تبارک و تعالیٰ کی بارگاہ میں دعا ہے کہ مولا اس دنیا کے اندر جب تک ہم سب کو زندگی بخش، مولا ہم سب کو ایمان پر قائم سلامت رکھ، اور جب اس دنیا سے رخصتی ہو تو ایمان پر خاتمہ بالخیر عطا فرما۔ تو یقیناً انہیں آج جو 40ویں کے موقع سے ہے نا محفل پاک صلی اللہ علیہ وسلم کو سجایا گیا ہے، یقیناً میں دعا کرتا ہوں کہ پروردگار اپنے حبیب کے صدقے طفیل میں سبجان صاحب کے روح کو میں ان تمام کا ثواب پہنچاتا ہوں، ان کے قبر میں رحمت و انوار کی بارشیں عطا فرما، اور اس نبی کے محفل کے صدقے مولا ان کے قبر میں ہے نا ان کے قبر پر رحمت و انوار کی بارشیں عطا فرما، اور یہاں پر جتنے محفل میں حاضرین حاضر ہے مولا ہم سب کے اہل خاندان سے مغفرت، جو بھی لوگ گزر چکے ہیں مولا ان کے نام سے مغفرت کر کے ان کے نام سے ایصالی ثواب کرنے کی توفیق اور رفیق عطا فرمائے۔ ہم سب لوگ مل کر صدق کے دل سے توبہ استغفار پڑھ لیں، استغفر اللہ ربی من کل ذنب واتوب الیہ بعد کلمہ لا الہ الا اللہ محمد رسول اللہ صلی اللہ تعالی علیہ وسلم۔ جب رسول پاک صلی اللہ تعالی علیہ وسلم جب اس خاک گیتی پر جب تشریف لائے تھے تو تمام حضور ملائک کھڑے ہو کر ادب و احترام